बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेट फॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान खान के करीबी साथी पाँव में गिरे देखे गए हैं। इन्वर्टेड कॉमर्स में लीजिएगा, ये किसके पाँव में गिरे हुए थे, किधर तरले पा रहे सन, ये एक तकरीब का आंखों देखा हाल है जो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। बड़ी मज़ेदार गुफ्तगू है यहाँ पर जो हुई है, और उसकी तफसीलात जो हैं जो मेरे तक पहुंची हैं वो आपके साथ पूरी ईमानदारी के साथ शेयर करूंगा जो मुझे बताया गया है। लेकिन उससे पहले मैं गुजारिश करूं कि एक पासे जिहड़े इमरान खान के साथ मिलकर बड़के मारने वाले और तकब्बुर से भरी आवाज और गर्दन के साथ अकड़ी हुई गर्दन, यानी सरयनी गार्डना वाली गर्दनों के साथ बाकायदा तौर पर बातें करने वाले लोग जो हैं वो पाँव में घिरे पड़े हैं, अकड़ी गर्दनें झुकी पड़ी हैं। दूसरे पासे वो शख्स जिसको कहता था कि मैं वापस आके तेरा एसी लावांगा, जो कहता था कि जनाब ये चोर डाकू लुटेरा, इसके साथ बात नहीं हो सकती, ये सारे का सारा खानदान चोर है, वो मरियम के पापा चोर है, ये सारी गुफ्तगू ये करते थे ना सर। उसके लिए तराने लिखे जा रहे हैं और बाकायदा तौर पे वो क्या कहते हैं, लोग अपने तौर पर तराने लिखकर डेडिकेट कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ को। मैंने पहले बताया था कि एक जुमला जिसके ऊपर एक नारा समझ लें वो बन गया, ये ऑलरेडी मौजूद था, मैं तो अपने पास से लगाया था। यह कहता था कि मियाँ जदों आएगा लग पता जाएगा। तो उसके ऊपर अनवर रफ़ी साहब ने एक गाना लिखा था या तराना लिखा था, जो भी आप उसका नाम देना चाहें। और अब वारिस बेग साहब बड़े मारूफ एक गुलकार हैं पाकिस्तान के और बड़े अच्छे इंसान हैं, बड़े ज़बरदस्त शख्सियत हैं, और मैं आपसे गुजारिश करूं कि ऐसी बहुत सारी इन्होंने हरकत व सकनात की हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान के सियासी हालात में काफ़ी बदलाव आया। मैं इनकी हरकत व सकनात पर अभी बात नहीं करूँगा, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको ये बताऊँ कि वारिस बेग साहब इस वक्त तो जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ या जब तक आपके पास व्लॉग पहुँचेगा पाकिस्तान की फ़ज़ाओं में नहीं होंगे, बल्कि वो यूएई यानी दुबई की फ़ज़ाओं में होंगे, और वहाँ से वो मियाँ नवाज शरीफ के साथ जनाब नाल अली सीट से बह के बाँ ना बाँ जोड़ के कोनी ना कोनी जोड़ के मोढे के साथ मोढा जोड़ के वापस वतन को आएंगे मियाँ नवाज शरीफ के साथ 21 तारीख को। लेकिन उससे पहले वारिस बेग साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त तराना जो है वो लिखा और गाया है। कंपोज भी उन्होंने खुद ही किया है। गाना मैं सुना नहीं सकता आपको, कोई कापीराइट का इशू ना बन जाए, किसी ने होर ने सुनाया हो मुड़ के पता लगे मेरी जड़ा चैनल है उनको रफड़ पाया हो तो। लेकिन बाहर वो गाने के बोल मैं आपको बता देता हूँ, और वो हैं गिनले बाजू गिनले सर खड़े हैं हम मैदान में। बड़े अच्छे तरीके से इसको कंपोज किया गया, और मैं ये समझता हूँ कि अगर इस तराने को मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनाए और इसको लेकर वो मार्केट में आए तो बड़ा कामयाब रहेगा ये तराना। वैसे अभी जब मैं आपसे व्लॉग कर रहा हूँ तो इसके बाद मुस्लिम लीग नून ने एक तकरीब रखी हुई है तरानों के हवाले से, जो अपने ऑफिशियली वो तराना जारी करेंगे। वो साहर अली बग्गा साहब ने लिखा हुआ है, मैंने उसको थोड़ा सा सुना है, यानी मुझे किसी ने सुनाया है, तो मुझे बहर वारिस बेग साहब का ये तराना पसंद आया। बाकी भाजी जिन्हों की पार्टी है उन्होंने दिल करे जनाब जी का मर्जी तराना अपनाण, अपनी थां ते है। वारिस बेग साहब ने एक टैडी पैसा नहीं लेता, और जो अपने तौर पर मियाँ साहब की मोहब्बत में उन्होंने ये तराना लिखा है और उसको गाया है। जो साहर अली बग्गा साहब हैं उनके बारे में मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि वो एक साहब होते थे ना, वो क्या कहते हैं ISPR में, वो जिन्होंने एक ट्वीट किया था 2018 के इंतखाबात की रात, वतइज़्ज़ो मंतशा वतज़िल्लो मंतशा वाला, याद करें वो जर्नैल साहब हैं जी। ये जो बग्गा साहब है ना, ये उनके बहुत लव थे, और बताने वाले बताते हैं कि बग्गा साहब जो हैं, वैसे तो फनकार की कोई सियासी नज़रिया नहीं होता, लेकिन ये कि बग्गा साहब इमरान खान से बड़े मुतासर हैं और एक यूथिया उनके अंदर पोशीदा है। बहरहाल फिर भी मुस्लिम लीग नून ने शायद उनको कोई 50 लाख रुपए दे के शायद तराना लिखवाया, अल्लाह बेहतर जानता है, मुझे नहीं पता। मुझे किसी ने मुखबरी की थी, मैं हैरान बड़ा होया कि यार नून लीग ने कौन दे पैसे खर्चे करने शुरू करता है, यानी मियाँ नवाज शरीफ या उसकी फैमिली या शहबाज शरीफ साहब
پیسے خرچ کرے ترانے کے لیے، میرا نہیں خیال. میں معذرت کے ساتھ کسی کو برا لگے گی بات تو اپنی تھان تے، مگر سچی بات یہ ہے کہ وہ سر جڑے لوکی ہونوں تے پیسے خرچ کرنے لئی، میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو مہینے کے ہزاروں لاکھوں پاؤنڈ خرچ کرتے ہیں میاں نواز شریف کے اوپر، محبت سے کرتے ہیں. ریورس میں ان کو کچھ نہیں چاہیے. لوکی میاں نہ پیار کرتے، میاں دے پیسے پائے میں لگتا لگے انہوں پے دھمک لگ جانی. میاں دے پیسے خرچ ہی نہیں ہوندے، وہ ودی جاندے نے. کاروبار ماشاءاللہ ہے ان کا، اور اپنے پاس سے خرچ بھی نہیں ہوتے. یہی ہوئے گا، روٹی جڑی والے کھا لی، کوئی آیا گیا انہوں روٹی کھواتی، یہی ہو سکتا ہے. اس سے زیادہ کیا خرچ ہونا ہے. بہرحال اب سہر علی بکا صاحب کا کوئی ترانہ ہے، وہ مجھے نہیں پتا کیا ہے، میں اس پہ بات نہیں کر رہا، مگر مجھے وارث بیگ صاحب کے ترانے نے بہت زیادہ انسپائر کیا. تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دوں کہ ایک طرف ترانے لکھے جا رہے ہیں میاں نواز شریف کی آمد کے اوپر، دوسری طرف رونے پٹنے سیاپے باقاعدہ طور پر ڈالے جا رہے ہیں. نہ صرف یہ کہ پاکستان کے بااختیار لوگوں کے سامنے جا کر پٹی کی جا رہی ہے باقاعدہ، بلکہ جو ہے وہ اب تو غیر ملکیوں کے آگے بھی یہ کیا جا رہا ہے. سرینا ہوٹل اسلام آباد کا ایک ایسا ہوٹل ہے سر، ایک ایسی جگہ بن گئی ہے جہاں پر اسلام آباد کی کوئی بھی بڑی سے بڑی تقریب ہونی ہوتی ہے، اہم ترین شخصیات نے آنا ہوتا ہے، وہ سرینا ہوٹل کو سیفسٹ پلیس سمجھتے ہیں اور وہاں پر جا کے وہ ملاقاتیں کرتے ہیں. برٹش ہائی کمیشن کی جانب سے کل ایک ڈنر تھا اسلام آباد میں، اور وہاں پر امریکی بھی آئے ہوئے تھے، وہاں پہ فرانس کے لوگ بھی تھے، وہاں پہ دوسرے لوگ بھی تھے، وہاں پر کچھ صحافی بھی تھے، اور وہاں پر جناب سیاستدان بھی تھے. یعنی پیپلز پارٹی کی طرف سے پلوشہ خان، میں کچھ نام بھی لے دیتا ہوں آپ کو، ضروری نہیں سارے نام میں بتاؤں، مطلب ویسے بتا رہا ہوں کہ ہر پارٹی کی نمائندگی تھی. ولید اقبال صاحب تھے پی ٹی اے کی جانب سے. اب وہ پتہ نہیں پی ٹی اے میں رہے ہیں کہ نہیں رہے، اکلا تک بحث ہے، لیکن سینیٹر تو ہے نا، اور پی ٹی اے کی پلیٹ فارم سے ہیں. فواد چودھری صاحب تھے، ویسے وہ سیاست سے کنارہ کش ہو چکے ہیں، مگر وہ بھی تھے، ان کے بھائی صاحب بھی تھے، ان کی بیگم صاحبہ بھی تھی. پھر جناب وہاں پر جو پی ٹی اے کے اور لوگ تھے، ان میں ایک تو ہمارا دوست بھی تھا، میں ان کا نام نہیں لیتا، وہ جو پی ٹی اے کا تھنک ٹینک ہے نا عمران خان کی، یعنی جب وہ اقتدار میں نہیں رہے تھے تو اس کے بعد جو ان کا تھنک ٹینک تھا دانشور گروپ، اس میں وہ دانشوروں میں سے ایک دانشور تھے. عمران خان کے 12 رتنوں میں سے ایک رتن کہہ لیں، یہ 9 رتن تھے، ہاں 9 رتنوں میں سے ایک رتن وہ بھی تھے. باقی رتن جڑے نے انہوں دا میں تمہیں کی دساں کیڑے کیڑے سن، دنیا جانتی ہے، مگر وہ ہمارا دوست بھی تھا. ابھی بھی وہ عمران خان سے انسپائر ہیں، یہ بات اپنی جگہ پہ درست ہے. اچھا پھر وہاں پر جناب تیمور جھگڑا صاحب. اب تیمور جھگڑا صاحب کون ہے؟ تیمور جھگڑا صاحب وہ شخصیت ہے جنہوں نے پاکستان کے خلاف باقاعدہ ایک سازش کی تھی، اور سازش جو پکڑی گئی تھی، اور اس سازش کا ایک کریکٹر تھا شوکت ترین، تیسرا کریکٹر تھا محسن لغاری. محسن لغاری صاحب نے ایکچولی سازش میں حصہ لینے سے انکار کر دیا تھا ایک طرح سے. انہوں نے کہا کہ سر یہ سے ہمارے ملک کو نقصان ہوگا، یعنی یہ بات ان کی ریکارڈ کے اوپر موجود ہے. شوکت ترین اور جھگڑا نہ کہا جناب خط لکھو آئی ایم ایف کو کہ ہم کسی صورت اس حکومت کے ساتھ ہونے والے کسی معاہدے کو اون نہیں کریں گے. پنجاب میں بھی پی ٹی اے کی حکومت تھی، کے پی کے میں پی ٹی اے کی حکومت تھی. محسن لغاری صاحب پنجاب میں وزیر خزانہ تھے، اور یہ جو ہے اپنا تیمور جھگڑا یہ کے پی کے میں تھا. تو اس نے خط لکھا باقاعدہ، اور پاکستان ڈیفالٹ کے قریب تھا سر، اور اس بندے نے یہ باقاعدہ یہ کوشش کی کہ یہ ڈیفالٹ ہو جائے. شوکت ترین اس میں شامل ہے. پتہ نہیں کیڑی گدڑ سنگھی ہے، میری سمجھ سے باہر ہے، ان لوگوں نے ہاتھ کیوں نہیں پہ رہا. سر اتنی سی بات ہوئی وہ ملک کے مفاد کے خلاف نہیں چھڑنا سیدھا. یہاں پر تو پہن یعنی کال ریکارڈڈ ہے، ساری دنیا نے سنی ہے، ٹی ویوں پہ کئی بار چلی ہے. شوکت ترین صاحب نے اون ریکارڈ جاوید چودھری کے پروگرام میں اس کال کو اون کیا ہوا ہے، اس کے باوجود کچھ نہیں ہو رہا. اچھا اب شوکت ترین صاحب تو نہیں تھے اس میں، لیکن تیمور جھگڑا تھے، بریسٹر صاحب تھے. اچھا اب یہ جو دو حضرات ہیں نا، اب بتانے والے بتاتے ہیں کہ جناب برطانیہ اور امریکہ کے جو وہاں پر سفراء تھے، یعنی جو ان کا سفارتی عملہ وہاں پر موجود تھا، انہوں نے پائن
ਲੋਟ ਪੋਟ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਹੋਏ ਸਨ ਕਿ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਂ ਜੇ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਈਂ ਸਰਕਾਰ ਜਨਾਬ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ, बस किसी तरह आर्मी चीफ ते प्रेशर पाओ और बस सर आप मेहरबानी करें, ताड़ी मेहरबानी। इमरान खान को आप पाकिस्तान में इलेक्शन से पहले जो है वो लेकर आए, बाहर निकलवाएं, क्योंकि अगर इमरान खान जेल में हुआ और इलेक्शन हुआ तो सर उसके नतीजे में होगा ये कि उस इलेक्शन की कोई वैलिडिटी नहीं रहेगी। अच्छा, अब यहाँ पर अब आपको मैं इनका जो आर्गूमेंट है उसमें जोर देने के लिए जिस बात का ये हवाला दे रहे हैं, अब वो जरा सुने, और मैं अब वो अल्फाज नहीं बोलना चाहता, वो आप खुद उसका अंदाज़ा लगाइएगा या खुद उसको आप अपनी मर्जी से जो टर्म उस पर इस्तेमाल करना चाहें वो करें। हवाला ये दे रहे हैं कि जैसे 2018 में मियां नवाज शरीफ जेल में था अपनी बेटी समेत, तो 2018 के इलेक्शन मुतनाज़ा रहे ना सर, है जी, तो सिलसिला खत्म हो जाइए, नवाज शरीफ को बाहर रहने दें। ओ माय गॉड, ये वो लोग हैं जो जब तक ये ताकत में रहे ये कहते रहे कि 2018 का इलेक्शन में हमारे साथ ज्यादती हुई, साड़ियां सीटां कटाई गई। फवाद चौधरी रिकॉर्ड के ऊपर है, अब बाकी सारे भी रिकॉर्ड देते हैं, ठीक है। और अब क्या कह रहे हैं कि 18 का इलेक्शन मुतनाज़ा था ना, नवाज शरीफ नहीं था, तो अब 23 का ना करवाएं, इमरान खान को निकाल लें, सदके जावा ताड़े। और कह ये रही है बबांगे दोहल, सारी लोगों ने वहां पे सुना, इन्होंने ये कहा, सब ने मिलजुल के इधरों कन्न फड़ ला, उधरों लत्त फड़ ला, उधरों पैर से हाथ ला ला, सिर ते पिट बला, सारा कुछ कर कर आके जो बात कह रहे थे उसका लुबे लुबाब ये था कि आर्मी चीफ के ऊपर प्रेशर डालें और असर रसूख इस्तेमाल करें और इमरान खान को बाहर निकालें। अब ये तो ये तरला था ना, ये तो ये रोला डाल रहे थे। अगले पासों की जवाब आ रहा है, अगले पासे जवाब आया, अमरीकियों ने कहा कि हजूर बात ही है, और बरतानिया ने भी कहा कि हजूर बात ही है कि आप मतलब है कि अदालतों में केसेस हैं, आपको अदालतों पे एतमाद नहीं, अदालतों को फैसले करने दें। उन्होंने कहा साड़ियां अदालतां ये तो इन्फ्लुएंस होंदियां ने, इन्हां दा तो मसला ही कोई नहीं गा, आप इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करें अपना। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं, मैं आपको पहले ये बताता रहा हूं कि बरतानिया और अमेरिका दोनों ने यानी उनके जो यहाँ पर अमला था उन्होंने कोशिश की गैर सफारती सतह के ऊपर, यानी गैर सफारती सतह से मेरी मुराद है कि अनऑफिशियली दे ट्राइड देयर लेवल बेस्ट कि इमरान खान को किसी तरह से कोई रिलीफ मिले। अगो भाई ने मुकम्मल तौर पर स्पॉट लहजे के नाल जवाब आए या इस तरह के काम हुए कि खान साहब उत्ते केस वधने शुरू हो गए तो उन्होंने ब्रेकों के पैर मार लिया। उन्होंने कहा नहीं इत्थे फिलहाल नहीं बनना। ऑफिशियली आर्मी जो है अपना अमरीकी और बरतानवी, उन्होंने किसी जगह के ऊपर किसी सतह के ऊपर पाकिस्तान की गवर्नमेंट से ये नहीं कहा कि इमरान खान नू माफ़ी दे दियो, उसके लिए कोई स्पेस पैदा करे। अनऑफिशियली वो 3 मील 1 मील 1 मील जैसे रात डिनर था, इस तरह की महफिलों में वो बातें करते थे कि यार इमरान नाल ना होवे ताड़ी मेहरबानी। लेकिन अब रात डेवलपमेंट ये हुई है कि इन्होंने तरले पाए ने कि आप प्रेशर इस्तेमाल करें, अगो उन्होंने क्या नहीं, आपका अदालती निज़ाम है, अदलिया इंडिपेंडेंट है, उसको अपना काम करने दें, ठीक है। तो भाई ने मायूसी सी चेहरे के उत्ते, पसीने आ रहे सन मत्थियां ते पसीने जा रहे सन। हालांकि इस्लामाबाद में मौसम जो है वो ज़रा काफ़ी सर्द हो चुका है। वहाँ पर और बहुत सारे जो लोग थे वो भी मौजूद थे, 3-4 साफ़ी भी सन, 2-3 लाहौरों सन, एक अद्धा साड़ा यार जड़ा इस्लामाबाद से थी। तो मैं एक्चुअली कहना ये चाह रहा हूँ कि इमरान खान के लोग जो हैं वो अब यानी पैरां च पे ने जाके और पब्लिकली बाकायदा तौर पे कोई कह रहे हैं। हालांकि उन्हें करना जो चाहिए, सच्ची बात ये है, वो ये है कि इमरान खान के लिए अच्छा वकील करें, पैसे दे के करें और अदालत की लड़ाई अदालत में लड़ें। गैर मुल्कियों के आगे जिनको इन्होंने कहा कि हमको गुलाम है, याद करें इमरान खान ने कहा हमको गुलाम है, सानू कहते ने जनाब इत्थे अमरीका में साजिश की और अमरीका ने यहाँ इमरान खान की हुकूमत उल्टाई। उन्होंने अमरीकियों के पैरों 'च बैठे जाके, यार कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं,
یقین کیجئے بڑی جس بندے نے مجھے بات بتائی انہوں نے کہا بٹ صاحب بڑی شرمندگی کا سین تھے وہاں پر دیکھنے والے، لیکن تھے، اب کیا کیا جائے۔ مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ جب میاں نواز شریف کو 12 اکتوبر 99 کو نکال دیا گیا تھا، تو اس کے بعد جو پہلی میٹنگیں ہوئی تھی نا، اس وقت اب چونکہ وہ بے شک ایکٹیو نہیں ہے یا نون لیگ میں نہیں رہے چودھری نثار علی خان صاحب، تو ان سے امریکی سفیر نے ملاقات کی تھی، تو اس وقت چودھری نثار علی خان کے الفاظ بڑے سخت تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ اب آپ کو کیا یاد آ گیا ہم سے ملنا، تب آپ کہاں تھے جب پرویز مشرف یہ سارا کچھ کر رہا تھا۔ تو ایتھے دے پائے نے ترلے نے انہی امریکیوں کے پاؤں میں پڑے ہوئے ہیں جن امریکیوں کے بارے میں کہتے تھے ہم کو غلام ہے، غلامی نامنظور اے پائن۔ آنکھوں دیکھا حال ہے، ایک بندے نے مجھے سنایا دروغ بر گردن راوی، لیکن یہ ہے کہ جس راوی نے مجھے بتایا ہے اور راوی جڑا نا جھوٹ بولنا دا کریکٹر نہیں ہے، مجھے اس پر یقین ہے، تو میں نے آپ کو یہ ساری داستان سنا دی ہے۔ باقی سر تسی مرضی والے ہو، سمجھدار ہو، خود جان لے کہ کس حد تک پاکستان کے ساتھ سنسیئر ہیں اور کس حد تک یہ غلامی کے خلاف ہیں۔ تو بہر یہ اطلاعات تھی، میں نے اکثر شیئر کر لی ہیں، آپ دوسرے درخواست ہے کمنٹ ضرور کیجیے گا، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ میں۔